Assalamu alaikum, dear students. Today our topic is a relation between human and society for the sociology students of class 11th. According to Aristotle, man is a social animal, यानी इंसान एक समाजी जानवर है. विदाउट सोसाइटी देयर इज नो वैल्यू ऑफ मैन, यानी इंसान का कोई वैल्यू नहीं है जब तक न वो अपनी जिंदगी सोसाइटी में गुजारे. There would be no society if there were no people talking to one another. अगर लोग बात ना करें, acting and interacting with each other, cooperating with one another, तो तब तक सोसाइटी का होना मुमकिन नहीं है. और सोसाइटी के बगैर इंसान का कुछ वैल्यू भी नहीं है. यानी अच्छी जिंदगी गुजारने के लिए इंसान को बहुत सारी जरूरतों का सामना करना पड़ता है, और फिर उन जरूरतों को पूरा करने के लिए समाज की जरूरत पड़ती है. इंसानी जरूरतें समाज के बगैर पूरी नहीं हो सकती. इंसान एक समाजी जानवर है, जो मैंने पहले ही आपको बताया है. अपने वजूद से लेकर अब तक समाज में रहते हैं. जैसे कि कदीम इंसान की अगर हम बात करें, वो भी झुंडू में रहते थे. वो झुंडू में इसलिए रहते थे क्योंकि झुंडू में रहने से उनको जंगली जानवरों का खतरा नहीं रहता था, और वो अच्छे तरीके से शिकार भी कर सकते थे. शिकार करने में भी उनको मदद मिलती थी. देयर आर 3 pointers. Man can be categorized as a social animal on these 3 bases. First one is man is a social by nature. The second one is necessity makes a man social, and the third point is society makes personality. The first point is man is social by nature. यानी इंसान अकेले अपनी जिंदगी नहीं गुजार सकता है, और समाज के बगैर इंसान जिंदा जरूर रह सकता है. यह नहीं कि इंसान समाज के बगैर जिंदा नहीं रह पाएगा, जिंदा तो रह पाएगा, लेकिन उसमें इंसानी सिफात मौजूद नहीं होंगे, यानी ह्यूमन कैरेक्टर्स. हम इंसानियत सिर्फ और सिर्फ समाज में रहने की वजह से हासिल कर सकते हैं. यहां पे मैं आपको एक एग्जांपल कोट करूंगा. इन 1920 2 children were found in the den of wolf in the then undivided Bengal's Midnapur district. They were actually found by a priest. एक पादरी ने उनको ढूंढा था. बहुत सी मेहनत और मशक्कत के बाद उन 2 बच्चों को पकड़ा गया, और वो दोनों तो लड़कियां थी. उनमें से कुछ ही दिनों के बाद एक बच्ची की मौत वाक़ा हो गई. She was not able to walk. जो दूसरी बच्ची, she was not able to walk, not able to talk. She walked on all 4 hands and legs like animals. उसमें एनिमल जैसे कैरेक्टर मौजूद थे. She was without any language. वो कुछ बोल नहीं सकती थी. And she crawled like walrus. One another case was experimented in America. एक orphan बच्चा जिसके पेरेंट्स के बारे में कोई नहीं जानता था, was kept alone in a room. जिसको अकेले एक कमरे में छोड़ा गया. 6 महीने के बाद जब वो 5 साल का हो चुका था, it was seen that the child was unable to talk. ये बच्चा बात नहीं कर रहा था, और सबसे बड़ी ये बात थी कि वो ह्यूमन से डर रहा था, इंसानों से डर रहा था वो बच्चा. ऑल द अबो एग्जांपल जो मैंने मिसालें आपको दी, इससे ये पता चलता है कि मैन इज सोशल बाय नेचर. इंसान की अच्छी नशोनुमा तब ही मुमकिन हो सकती है जब वो अपनी जिंदगी एक समाज में गुजारे. इन एग्जाम्पल से ये पता चलता है कि इन बच्चों में जिनकी एग्जाम्पल मैंने आपको पहले दी, इनमें वो सारी क्वालिटीज मौजूद थी जो एक नॉर्मल बच्चे में होती है. लेकिन लिविंग विदाउट सोसाइटी, क्योंकि वो सोसाइटी में उन्होंने अपनी जिंदगी नहीं गुजारी, और ड्यू टू एब्सेंस ऑफ सोशल कंट्रोल्स से उन पर क्या असर पड़ा. सोसाइटी एक्चुअली फुलफिल्स द ह्यूमन नेचर. सोसाइटी से इंसान का नेचर फुलफिल हो जाता है. इट इज नॉट अ थिंग फोर्स्ड बाय गॉड. इट इज नॉट अ थिंग फोर्स्ड बाय गॉड, बट मैन इज सोशल बाय नेचर. नाउ देयर इज सेकंड पॉइंट. Necessity makes a man social.
Man lives in society because he needs a lot from the society. انسان سوسائٹی میں اس لیے رہتا ہے کیونکہ اس کو سوسائٹی کی بہت ضرورت ہوتی ہے. If he will not cooperate, then most of his needs will not be fulfilled. اگر انسان سوسائٹی میں رہ کے کوآپریشن نہیں کرے گا، سوسائٹی میں رہ کے اچھے طریقے سے ایک دوسرے سے تال میل قائم نہیں کرے گا، تو اس کی نیڈس، جو اس کی ضروریات ہے، وہ پوری نہیں ہو سکتی. جیسے کہ ایک بچہ جنم لینے کے بعد پوری طرح سے اپنے پیرنٹس پہ ڈیپینڈ کرتا ہے، وہ ایک دن بھی اپنے پیرنٹل کیئر کے بغیر زندہ نہیں رہ سکتا، کیونکہ وہی پیرنٹس جو اس کے کھانے دھونے پینے وغیرہ کا خیال رکھتے ہیں. جیسے کہ ہنگر از اے نیسیسٹی. It forces a person to make relation with others. That is why he needs to do some work. تبھی تو انسان کو کچھ کام کرنے کی ضرورت پڑتی ہے، کیونکہ بھوک کی وجہ سے، بھوک سے مجبور ہو کر اپنی پیٹ پالنے کے لیے انسان کام کرنے کے لیے مجبور ہو جاتا ہے. اسی طرح سے انسان سوسائٹی میں بائی نیچر سوسائٹی میں ایڈجسٹ نہیں ہوتا، بلکہ اٹ از ڈیو ٹو سرکمسٹینشل فورس. اس کے پیچھے کوئی فورس ہوتا ہے، کوئی مجبوری ہوتی ہے جس کی وجہ سے وہ سوسائٹی میں رہنے کے لیے مجبور ہو جاتا ہے. اٹ از بیکاز ہی ہیز ٹو فلفل ہز نیڈس. ناؤ دیئر از پوائنٹ نمبر 3. سوسائٹی میکس پرسنالٹی. Man lives in society to increase his physical and mental conditions. سوسائٹی کی میں رہنے کی وجہ سے انسان کی فزیکل کنڈیشنز بھی ٹھیک رہتی ہے اور مینٹل کنڈیشنز بھی ٹھیک رہتی ہے، جو سوسائٹی کے بغیر انسان کی کبھی بھی ٹھیک نہیں رہ سکتی. سوسائٹی پریزروز آور کلچر. سوسائٹی ہمارے کلچر کو تحفظ کرتا ہے، بچاتا ہے، اور اس کو ٹرانسمٹ بھی کرتا ہے فرام جنریشن ٹو جنریشن. سوسائٹی ڈیولپ آور کوالٹیز اینڈ کین چینج آور بہیویئر. سوسائٹی سے ہمارا بہیویئر بھی چینج ہو سکتا ہے. اس سے یہ پتہ چلتا ہے کہ انسان کو سماج میں رہنے کی بہت ضرورت ہے، اور اچھی زندگی گزارنے کے لیے بھی اس کو سماج کی ضرورت ہے، کیونکہ سوسائٹی میں رہنے سے انسان کی ہر ایک ضرورت پوری ہو جاتی ہے. جیسے انسان سوسائٹی کے بغیر زندہ نہیں رہ سکتا، ویسے ہی سوسائٹی کا بھی سوشل ریلیشنز کے بغیر کوئی ویلیو نہیں ہے. کیونکہ سوسائٹی تب ممکن ہو سکتی ہے جب سوسائٹی میں سوشل ریلیشنز موجود ہے، یعنی جب لوگوں کے ریلیشنز آپس میں ہو. دس ریلیشن از ناٹ ون سائیڈڈ، یعنی یہ ایک سائیڈڈ نہیں ہے. اٹ از ناٹ ون سائیڈڈ. یہ ایک طرفہ نہیں ہے، بلکہ دے آر نیسسری فار ایچ ادرز. یہ ایک دوسرے کے لیے بہت ضروری ہے فار اٹس ایگزسٹنس. دیٹ از آل فار دس ٹاپک. تھینک یو ویری مچ.